अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। दिलिंगी जख्पू रमज़ानी चुगा रोज़ विलादत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी मुबारकिन मयुत पी जख्पुना मुनासिबत ला यंतंगामला तबरीक अर्ज़ बित। इमाम हसन मुज्तबा इमाम अली व हज़रत ज़हरा अलैहिमस्सलामी अव्वलीन फ़र्ज़ंदिन व पैगम्बर इस्लामी फ़यक़पुई अव्वलीन सोचोई तख़फ़युत नतंगामला इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलामी फ़ज़ीलत सुला ज़बसमित हज़रत फ़यक़पू आया तदहीरी मिस्दाक़िन आया मुबाहिली मिस्दाक़िन व अमीरुल मुमिनीन यब्ना अमीरुल मुमिनीन फ़यक़पुई जानशीन व इमामती मिस्दाक़ कुनिशिदियानुग्न मिस्दाक़ चिक इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अलबत्ता अताला आइमोनी फ़ज़ीलत सीसे था जस्मिन, लेकिन गाहे एक मसाइल खची का एक मौजू खची का तेज़ नज़र तंगत मिन जुमला इमाम हसन मुज्तबा बारियानुदी मतलब पुयुद्दे पैगम्बर इस्लाम ना शबीह युद पिंजरे चुख्स पैगम्बर इस्लाम ना चुख युद पिन در نام سان منده چیک یا منده چیک نه شبیه یود نه چخ یود نه شبیه یود چسبو یک مرتبه یون چسین ظاهری طوری کا یعنی دی شخص پو ای شخص پو نه چخ یود اردون زینو ظاهری صورت ظاهری نو یک مرتبه نتزرد دی شخص پو ایو نه چخ یود बातिनी लिहासियानुक मानवी लिहासियानुक सिफात लिहासियानुक दर इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैगम्बर इस्लाम न चुखयुद ज़रबन ची हिसाबी काइन शबाहत कामिल गंगरिया शबाहत योती यानी हम ज़ाहिरी एतबारियाँ हम सूरती एतबारियाँ हम हुस्न ज़ाहिरी एतबारियाँ हम पैगम्बर ना चोखला द्रुलचा दुनियानुक व हम हुस्न बातिनी यानी अगर पैगम्बर या शुजाअत युदना दिया शुजाअत पो इमाम हसन मुज्तबा युद अगर पैगम्बर या सिफत सखावत युदना दी सिफत सखावत पो इमाम हसन मुज्तबा युद अगर पैगम्बर या सिफत सयादत युदना दी सिफत पो इमाम हसन मुज्तबा युद यानी हम ज़ाहिरी व हम बातिनी लिहासियानुक इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैगम्बर इस्लाम ना चुख्युत लिहादा इमाम हसन मुज्तबा पैगम्बर औलाद इंजरे उद्दमे था खुद पैगम्बर खुरी मिगी ओ दिनजरे हम कुरान इस बयान बेत व हम रिवायात यानयुत अलबत्ता अतेज़ पहला दो बयान बित कुरान यानुक आया ये मुबाहिली यानुक पैगम्बर फ़यक़पुस ओदे नसारा ये बनी नजरान ओदून ना मुबाहिला बाशना कुरान यम्बो सुखेस कुरान इज़्ज़रत देनु यो चिचिक अनफुसना यानी पैगम्बर इस खुरी जान खेस खुरी नफ्स खुरी स्त्रोक यानी अमीरुल मोमिनीन निसा अनायुत मंजूर पो हज़रत ज़हराइन अबना आना यानी पैगम्बर इसमोले नदउ अबना आना व अबना आकुम यानी गयस गई इबन यानी शू गयस गई बून लयों ज़रत सो इन पैगम्बरी बूसू इमाम हसन व इमाम हुसैन कुरान इसमोले इमाम हसन न इमाम हुसैन पैगम्बरी बुइन पैगम्बरी औलादिन जो न चौक रिवायात यहाँ तिलतना ठीक रिवायात माना मुख्तलिफ मिन जुमला जंग सिफ़ीन वाक़ियनु इब्न अब्बास इस नकल मिन्नु जंग सिफ़ीन यानु
Amirul-Mu'minin isis kuri bucho Muhammad Hanafiya علم کله دشمن نزگران ما مقابله با پهلا ترانفیوکسی کا حمله باتانس دین کامیاب سونزیونس البته زخمی سونزیونس خود امیرالمؤمنین فیقبوس محمد حنفیه چومیس دیگه دوباره موز یونفیوکسی کا حمله بزره یونفیوکسی کا حمله بس دوباره لخسیونس کامیاب سونسه شکستانسه دوباره زخمی سونزیوت با قلب لشکری کا حمله بزست یعنی کلن کل پی کل لشکری طرف لا دیکھا حمله بسیونس زخمی سونس شانا محمد حنفی ذهن پیانو دی سوال پویونس یعنی حمله با دشمن نزگران ما یود پیمینا بار بار یرسنگل امر بس اما امام حسن نه امام حسین لا امر مبس دی علت پوچین دی حکمت پوچین امام علی فیقبوس کا سلمولد دین اس کا پیغمبر اسلامی میگی اودین یعنی پیغمبر امانه دین بعض روایات یعنی امیرالمومنین اس اصحاب الله مولد پا امام حسن نه امام حسین حفاظت بزره چونکه اگر دیون کا تو چنرگنا نسل پیغمبر ادامه لسپی و لشسنده دینو خطر چد زره چانا امام حسن و امام حسین امانت پیغمبر این ابنای رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم این اب دی کنگا تایوں تا یک مرتبہ غتس فلانا کوئی پروین کوئی اهل این لغتی لحاظی کا زرت لغتی لحاظی کا کوئی پرو خواست کسکن ولادت سن کوئی شدیانا کوئی نسل شدیانا این ٹھیک یو لغتی اعتباری کا لیکن اسلام از دیچی زیادہ اہمیت تنگتاں صرف ولادت اعتباری کا چک چگی پرو ان چسبو چک چگی اهل این چسبو اہمیت تمامت لغتی اعتباری کا خوری یوت پی حساب چک یوت خوری جگی کا ولیکن دیچی اسلام اس قرآن اس لطال اہمیت تنگتاں فلانا اگر فلانی پرو اننا اولاد اننا یا کوئی زسنا رگنا اهل کا تو این نرگنا کوئی صفاتی انن دیو پرو چارگوشس این و اهل چارگوشس این لہذا حضرت نوح فیقبوی فی بارین قرآن یون سده انه لیس من اهلک یعنی قرآن زرت حضرت نوح پرو یری اهل شیطان من زرت این چو خود حضرت نوح قریب شو این لغاتی لحاظی انا خود حضرت نوح قریب شو این اما قرآن زرت لیس من اهلک علت پون بیان بید انه عمل غیر صالح چونکه کوئی عمل پول یخمومت اگر کو یری اولاد این اگر کو یری اهل شیطانون این یری وارث دک برگوشسین هر جهتیان یری اخلاق کنی وارث دک برگوشسین یری صفات کنی وارث دک برگوشسین اما دی پرینو صرف دی اللغات یری پرو اما یری کو وارث منا یری کنا چا ایرس لمنس نه یری صفات نه یری اخلاق چنا انه لیس من اهلک چنا دی مقابل انغتایون امام حسن مجتبی صلوات الله و سلامه علیه پیغمبری اهل شیدیانوگ نه اهل بیت پیغمبری میگیوت هر لحاظیانو لہذا شباہت پیغمبریت زربنا یعنی وارث پیغمبرین امام حسن مجتبی وارث پیغمبر اسلامین پیغمبری صفاتنی وارثین پیغمبری اخلاقی وارثین پیغمبری سیادتی وارثین پیغمبری شجاعتی وارثین ایرس للیس دیوگانا لہذا غت زیارتونی انو زربینوها ائمون لسلام بچنا مثلا امام حسین لسلام بچنا امام حسن لسلام بچنا یا وارث السلام علیک یا وارث آدم صفوت اللہ امام حسن امام حسین وارث انبیاء وارث آدم وارث جناب نوح وارث جناب ابراہیم وارث جناب موسیٰ وارث جناب عیسیٰ وارث آخرین پیغمبر محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی وارث زربنا کوئی ارث لین کھان دیا ارث معنی پف
यानी इर्स ज़मीनी आम तौर पर माली हिसाबी का ज़रमीन दे। वारिस सिफात, वारिस सिफात ची सिफात अंबिया योतां इल्म सिफात अंबिया शिदियानुग नईन, शुजाअत सिफात अंबिया शिदियानुग नईन, करामत सिफात अंबिया शिदियानुग नईन। दी तमाम सिफात कुन गामी वारिस पु इमाम हसन मुश्तबा सलवातुल्लाह व सलामुहु अलैहि। लिहाजा अगर इमाम हसन फ़ियक़पु खुरी बाबिर यब्न इमामिन्ना, लिहाजा सुई वारिस इमाम करार सों जनाब आदमी वारिस सिफात आदम हज़रत इमाम हसन मुश्तबा यायुत, इब्राहीम सिफात कुन इमाम हसन मुश्तबा यानुयुत, मूसा व ईसा ये सिफात कुन व पैगम्बर इस्लाम सिफात वारिस पु इमामत अहले यूज़र इंदे छाना दिनार ज़ात ची दिनी विलादा दिन दी खुदा से ताला खुसूसन माह मुबारक रमदान कुरान फजीलत दी चिंगतिस दी दुनलंग इशारा बस व दिल ज़ैनुक दी मुबारकिन मयुत बिल ज़ैन इमामी विलादत छचस्पुस yang शरफ तंस दिल ज़ाउला व दी यक़पुला व आखिर ला इंशाअल्लाह इमामी फ़ियक़पुई हदीस चिगियंती खिदमत ला नक़ल बेत बेनवाने तबर्रुक। हदीस इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अलबत्ता चूँकि माह मुबारक रमदान इंगतिस हर लिहाज से एहतियात बारगोज दे दी यानी इंगतिस अगर गा यकी अस मुब्तलात रोज़ा दुइन अलबत्ता दु आमदन खुदाना अम्बियाना इमोनी का अर्ज़ोनी निस्बत तामोस रोज़ा बातिल बे ख़तर शद बता दु हदीस दे चिल्हब से होता इंशाअल्लाह अला मा नुक़िल क़ाल अल हसन इब्न अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम। यानी दी हदीस को इमामी तरफ ला निस्बत तांसेदुक इमाम इस मुज़्ज़रे सियासत बारियां सियासत ची ज़रबत आम दरे ज़रबत दे सियासत यानी इमाम हसन मुश्तबा ये नज़रियाँ सियासत चीन कसल मुलिद हिया यानी सियासा। अलबत्ता इमामी का सवाल बासूं मिची की सियासत ची ज़रबत ज़रे ज़ाहिरन हसन बसरी खुद सवाल बस बाना इमाम इसमोले सियासत चीन सियासत यानी दीन सियासत माना पो इमाम इसमोले दे दी माना ये हिसाबी का असलन सियासत दी खुद दीन यानी ऐन दीन गोया मसलन। लिहाजा मोले सियासत अंतरआ हुकूक अल्लाह। तीन रुकन सियासत इमाम इस बयान बेद। पहला रुकन खुदाए हुकूकी स्ट्रोंगलुक्स बो खुदाए वाजिबात योत अथिका मुहर्रमात योत हराम बस योत चीज़ खचिक हुकूक का तो योत खुदा से मुशख्खस बस अथिका उदून गामी खेरे स्ट्रोंगलुक्स बारगोज बस जो इन सियासत खुदा ये हुकूक उन स्ट्रोंगलुक्स बस वाजिबात अदा बस हराम इकना हराम को निकना जुरे दु व खुदा दे चिंगती का हुकूक का तो वाजिब बस होता उदून अदा बस जो इन यकी अरकान सियासत। अलबत्ता गता तफसीली बहस बेदे फुर्सत में दे बेनवान तबर्रुक दे हदीस पु नकल बस व हुकूकुल अहया सुनखान को नि हुकूक योत मी सुसुई बारे मुसलमान को नि सुसुई बारे शिया सुसुई मसा हुकूक का तो यूँ ठीक दे हुकूक गामांग अताला मुशख्खस बस योत इमाम सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम इफ़ियक पुसंग और दे हुकूक कुन गताला बयान बस योत दे हुकूक उन स्ट्रोंगलुक्स बायोत पोइन गतां सुसुई बारी जिंदा योत खानी अफराद उनी हुकूक उनी रियायत बचा स्ट्रोंगलुक्स बचा और यो ज़रबत सियासत यहाँ सियासत अलग चीज़ में जनो इन वसु मेरे से हुकूकुल अमवात हत्ता शिखान को नि हुकूक को नि रियायत बचा। ठीक इंसान दुनिया के नरगाल छोटी न या खो छोट सो yang दी तरफ ला असलन फिक्र में बचा तवज्जो में बचा या ना बाज हम कोई इतु बार वशसीन कोई तरफ ला तवज्जो जक पर वशसीन ओदी मजमुआ व ज़रबत सियासत इमामी का सवाल बासु इंशाअल्लाह परवरदिगार आलम इसका तंग अमल तौफीक तानुक दी माह मुबारक रमदानी दी फ़ज़ाइल व बरक़ात को निशिदियानुक ने इस्तिफ़ादा बायुत पी व इंशाअल्लाह परवरदिगार आलम व हुज्जत खुदा
میرن می لس کنشی دیانوگ نه اتان دور دوک پیوت پی خدا سیس توفیق تانوک والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.